अस्सलाम वालेकुम। खालिद मुस्तफ़ा का सलाम और आदाब पहुँचे अपने तमाम चाहने वालों को कैलगरी कनाडा से, और वहाँ तक पहुँचे जहाँ तक किसी का गुमान भी ना पहुँचे। मैं तमाम हज़रात को अपने प्रोग्राम नाज़रा के अंदर खुश आमदीद कहता हूँ। खुशियाँ बखेरिए और खुशियाँ समेटिए, यही मेरा स्लोगन है। और आज का जो प्रोग्राम है वो है उस पे 3 टॉपिक मैंने लिए हैं, बड़े इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं। नंबर पहला जो है वो उस्मान डार का जो इंटरव्यू है वो असली है या नकली, उस पे एनालिसिस करेंगे। नंबर 2 है कि एक खबर फैली हुई है कि 50,000 की, अगर स्टेट बैंक ने खबर इशू की है, रिलीज़ की है कि अगर बैंक बैंकरप्ट हो जाए तो वो रिस्पॉन्सिबल है सिर्फ़ 50,000 देने में। मिसाल के तौर पर अगर आपका 1 करोड़ रुपए है तो 50,000 ही, 5 लाख ही, सॉरी 5 लाख ही देंगे आपको वापस। इस पे क्या खबर है? और तीसरी एक खबर और भी है कि स्कैन हो रहे हैं जो कोई लॉकर्स हैं पाकिस्तान में। इन तमाम खबरों पे मैंने जो इम्पोर्टेंट रिस्पॉन्सिबल लोग थे बहुत, उन लोगों से इन्फॉर्मेशन कलेक्ट की जो आपकी खिदमत में हाजिर है। प्रोग्राम के साथ जुड़े रहिए। सबसे पहले उस्मान डार का इंटरव्यू, फेक है या असली? देखिए एक बात बताऊं आपको, आर्मी जो होती है ना, जिस तरीके से उनकी वालदा साहबा ने इल्ज़ाम लगाया ना ख्वाजा आसिफ पर कि उसने गन पॉइंट पे लिखवाया है। ख्वाजा आसिफ शायद मुझे भी पसंद ना हो, वैसे तो मैं उसको नफरत नहीं करता, लेकिन मैं ये कहता हूँ कि वो इस किस्म का आदमी है नहीं। सही बात मैं आपको बताऊँ ना, वो ये सिर्फ़ अपनी कद बड़ा करने के लिए इतनी बड़ी बात कर रहे हैं। कहाँ ख्वाजा आसिफ और कहाँ गंगू तेली। इसकी तो हैसियत है ना, ये जो आपका उस्मान डार, मैं सिर्फ़ एक आवारा उबाश टाइप का नौजवान समझता हूँ, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं। इमरान खान की जमात के अंदर वो एक अलग बहस है कि वो सारे इस किस्म के लोग हैं, लेकिन इससे ज़्यादा उसकी हैसियत है नहीं। दूसरी बात दूसरी बात ये है कि 25 दिन आर्मी के पास वो रहा, जो खबरें हैं। ये ख्वाजा आसिफ के पास तो नहीं था ना वो। अच्छा, 25 दिन जब वहाँ रहा, गन पॉइंट पे तो 1 मिनट के अंदर फैसला हो जाता है। गन पॉइंट पे अगर कोई फैसला करना हो ना, 25 दिन कोई इंतज़ार नहीं करता। इतना मज़बूत तो मैंने किसी आदमी को देखा नहीं है। या तो मर जाएगा या फिर वो हथियार डाल देगा। 25 दिन आर्मी कभी ज़ुल्म नहीं करती, ये याद रखिएगा। मैं ये नहीं इसलिए तारीफ़ नहीं कर रहा कि मुझे कोई आर्मी से फ़ायदा हो रहा है या आर्मी, लेकिन देखिए, अगर आप अपने मुल्क से मोहब्बत करते हैं ना, तो आर्मी से सबसे पहले मोहब्बत कीजिए। क्योंकि ये एक वाहिद निशानी है कि अगर आप गद्दार को ट्रेस आउट करना चाहते हैं ना मुल्क के अंदर, तो ये देखिए कि कौन आपके आर्मी को कौन बुरा-भला कह रहा है। मैं मानता हूँ कि कुछ जनरलों ने वो की है, हर जगह होता है ये, तो कोई सादात को भी कत्ल कर दिया गया था। ये चीज़ें आम सी चीज़ें हैं, ये इसके अंदर वो बड़ी चीज़ ना, खाया है उन्होंने, जनरलों ने खाया है, ठीक है खाया है, तो उन्होंने भी खाया, पॉलिटिशियंस ने। इसमें आप ये अलग बहस है। लेकिन कहने का मकसद ये है कि आर्मी ने बिल्कुल उठाया होगा, ये मैं मुझे कन्फर्म तो नहीं है, लेकिन उठाया होगा। ज़ाहिर है जब आप बगावत करेंगे तो ज़ाहिर है वो उठाएँगे। उनका काम ही यही है, उनको तनख्वाह इस बात की मिलती है कि आप उस पे नज़र रखें उन लोगों पर। अच्छा, अब मुझे ये बताइए, सबसे पहले ये खबर फैली कि उसको इतना मारा, लातों घूँसों से इतना मारा। भई मुझे निशान तो बता दो, 25 दिन वो रहा वहाँ पे, कोई चोट का निशान दिखा दे कोई। अगर कोई दिखा दे तो मैं मान जाऊँ। वो तो खुश-खर्रम हँसता-हुआ आ रहा था। वो उसका शाहिद का दोस्त था, और वो उन्होंने सारा, ज़ाहिर है कि जब उन्होंने हथियार तो फेंक दिए थे, पहले दिन ही फेंक दिए थे उसने। उसके बाद उनको रिलीज़ कर दिया था, क्योंकि आर्मी के साथ कोई नहीं बहस कर सकता, क्योंकि खुद वो इल्ज़ाम उनके ऊपर पक्के हैं। जो इसने इल्ज़ाम इमरान खान पे लगाया ना, एक्चुअली ये खुद भी इन्वॉल्व है उसके अंदर। तो इसने अपनी जान बचाई। जान बचाने के बाद ज़ाहिर है आज़ादी मिल गई इसको। ये छुपता-छुपाता आ गया घर पे, और फिर शाहिद से मिला। शाहिद इसका दोस्त है, वो ऊपर प्रोग्राम बना लिया। अच्छा, इनकी अम्मा जान ने जो वो बातें की ना ख्वाजा आसिफ की, ख्वाजा आसिफ हरगिज़ ऐसा आदमी नहीं है। ये सिर्फ़ अपना कद बड़ा करने के लिए कि हाँ भाई, हम तो उससे भी बड़े हैं। उसने उस पर, इसकी हैसियत क्या है? मुझे ये बताइए। इसकी जो उस्मान डार की हैसियत क्या, सिवाय मुझे तो हमेशा जिस तरह बात करता है ना वो, जैसे गिरबान पकड़ने, उसका मुझे आज तक याद है। वो कहता है कि अगर मेरे लीडर को कुछ कहा तो मैं उसके घर में घुस के उसको निकाल के मारूंगा। अब बताइए, शरीफ आदमी कोई सुन सकता है ऐसी बात? मुझे ये एक बात बता दीजिए, हो सकता है वो अच्छा आदमी हो आपकी नज़र में, मेरी नज़र में गुंडा है वो। मरवत और इसके अंदर कोई फ़र्क नहीं है। आप इमरान खान की जमात के जितने भी आदमी हैं वो सब इसी किस्म के कमाश के हैं। मैं बिलीव नहीं कर सकता। मैंने तो नहीं सुना नवाज़ शरीफ के किसी आदमी के मुतालिक कि कोई वो इस किस्म की धमकियाँ देता फिरे। मैंने ज़रदारी साहब की किसी को वो नहीं देखा, आदमी को कि वो धमकियाँ देता फिरे। इतना डिसिप्लिन, इतना शराफ़त, मैं जिसे कहता हूँ,
کھانا پینا ایک الگ مسئلہ ہے، عیاشی ایک الگ مسئلہ ہے، لیکن یہ تو نہیں نا کہ آپ تھرڈ کلاس ہتھ کنڈے استعمال کریں پاکستانیوں کے اوپر۔ تو یہ جو کہ میں کھڑی ہوں گی، ان کی والدہ صاحبہ یہ کہتی ہیں، اب انہوں نے کہا کہ یار بیٹا تو اس قابل نہیں، بیٹے کو کسی اور جماعت میں بھیج دیں گے، ہم خود لڑیں گے اس سے، یہ ناکام ہوگی۔ یہ میں بتا دوں آپ کو، خواجہ آصف صاحب کا پورا ایک کیریئر ہے بھائی انہوں نے، اور میں آپ کو بتاؤں خواجہ صاحب کی بڑی عزت کرتا ہوں، اس لیے کہ وہ کبھی کبھی نواز شریف کے خلاف بھی بولتے ہیں، حالانکہ لیڈر کے خلاف کوئی بھی نہیں بول سکتا، تو ایون شہباز شریف نہیں بول سکتے اپنے سگے بھائی کے لیے بھی، لیکن وہ بول لیتے ہیں، شاہد خاقان عباسی بھی بول لیتے ہیں۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ ڈرامہ ہے، ساری خبریں، کوئی نہیں مارا، آرمی مارتی نہیں ہے بھائی، جیسے آسانی سے آپ تو ان کی ذمہ داری ہے، اگر اس کو اگلوانا ہے تو ٹھیک ہے، اب پارٹی چھوڑنا یا نہیں چھوڑنا وہ ان کی اپنی مرضی ہے، انہوں نے چھوڑی نہیں چھوڑی، فائدے اٹھا لیے، اب چھوڑ دینے کے لیے کہ مجھے چھوڑ دو، یہ نہیں ہوگا، سزا تو ملے گی، اس کو بھی ملے گی۔ میں ریکویسٹ کرتا ہوں حافظ صاحب سے کہ سر جی ان کو بھی آپ رگڑیں، بھائی پیسہ تو نکلوائے نا ان سے، یہ جو اب بالکل خلیفہ بن گئے اور بڑے نیک، پائچے اوپر ٹوپی، ابھی دیکھیے گا آنکھوں میں کاجل بھی آ جائے گا اور ہاتھ میں تسبیح بھی آ جائے گی، جس طرح نمائش اس کے عمران خان کی آئی نا، سوری عمران خان کی آئی، اسی طرح کے بھی آ جائے گی۔ تو یہ تو ہے خبر۔ دوسری خبر یہ ہے کہ جناب 50,000 کی جو کیش لمٹ کہا ہے کہ بھائی اگر بینک وہ ہو جائے، غرق ہو جائے، یعنی مطلب ڈیفالٹ ہو جائے، تو صرف ہم 50,000 دیں گے۔ میں ایک بات بتاؤں آپ کو، میں تعصب کی بات نہیں کر رہا، لیکن جو لوگ جن کو نوکری دی ہوئی ہے نا اسٹیٹ بینک کے اندر، سب سفارشوں پہ، سندھ میں تو ساری سفارشیں، میں تعصب نہیں کر رہا، میں خود سندھی ہوں، میں ہرگز نہیں کہوں گا کہ لیکن جو اسٹف لے کے آتے ہیں نا، زیادہ صرف پیسہ، ان کا کرائٹیریا پیسہ، میں ان کے آگے میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ سر جی پیسہ بہت ہو گیا، اب آپ کوالٹی کو دیکھیں، اچھے لوگوں کو لے کر آئیں۔ تو وہ جو ان کا یعنی مطلب وائس ہیڈ ہے نا، اس نے کہیں یہ بتایا کہ جی اس کی جو بینکس کی جو انشورنس ہوتی ہے نا، تو وہ 50,000 کی ہوتی ہے کہ 50,000 تک ہم کور کریں گے، تو اس کو کہاں سے کہاں پھیلا دیا کہ جی یہ جو ریزروس ہیں سارے، جو لوگوں کے پیسے جمع ہیں وہ خطرے میں ہیں، ایسی پھر بعد میں جو مین جو ہیڈ ہے نا اس کا ایشو ہوا، لیٹر بھی ایشو ہوا اور اس کی پریس کانفرنس بھی ہوئی کہ نہیں کوئی سب چیزیں انٹیکٹ ہیں۔ ایسے تھوڑی ہوتا ہے کہ ملکوں کے اندر کے پیسے ضبط ہو جائیں، ایسا نہیں ہوتا۔ یہ خبریں جو ہوتی ہیں نا، اناڑی کے ہاتھوں میں پستول دے دیا آپ نے تو اس کا تو یہی ہوگا۔ تو یہ ذرا محتاط رہیں، میں تو آپ کو کہتا ہوں بڑے لوگوں کو، بھائی جو آپ اپائنٹمنٹ، اب اسٹیٹ بینک کا پچھلی دفعہ ایک ڈاکٹر تھا، اناڑی، بالکل اناڑی، اس کو ہیڈ لگا دیا تھا انہوں نے پیسے لے کے، اور کچھ بھی نہیں، اس کو ہٹا دیا، چلو اچھا ہوا۔ اچھا، تیسری خبر بہت امپورٹنٹ ہے، وہ ہے، یہ خبر ہے یہ بھی کہ اسکین ہو رہے ہیں وہاں پہ لاکرس، یہ جسٹ پاسبل کہ صحیح ہو۔ لاکرس اسکین کیوں کر رہے ہیں؟ آپ سوچئے کہ اس کے اندر دو چیزیں ہیں۔ نمبر ایک، بہت سارے لوگوں نے جو اسمگلرس ہیں نا، اسمگلر تو ہر جگہ ہی ہوتے ہیں نا، یعنی مطلب سرکاری محکمے سے جو ہیرا پھیری کی ہے وہ بھی اسمگلر کہلاتے ہیں، انہوں نے ڈالر جمع کیے اور وہ لاکر میں رکھ دیے، زیورات رکھ لیے، سونا رکھ لیا، یہ رکھ لیا، وہ پاکستانی کرنسی نہیں ہوتی اس کے اندر، پاکستانی کرنسی تو اور بھی چھپ سکتی ہے، کوئی مسئلہ نہیں۔ تو اب اس کے اندر جو اسکین کر رہے ہیں وہ دیکھ رہے ہیں کہ ڈالرز کہاں پر ہیں، جہاں گڈیاں ڈالرز ہیں نا وہ ضبط کر رہے ہیں، جہاں گولڈ ہے گولڈ کو بھی ضبط کر رہے ہیں۔ وہ اس لیے کر رہے ہیں کہ وہ آئی ایم ایف جو ہے نا 10 مہینے کے بعد، اب تو 9 مہینے رہ گئے، 9 مہینے کے بعد وہ پیسے مانگے گی، ورنہ آپ کا اسلحہ بیچنا پڑے گا، ایٹمی اسلحہ، یہ ہے اصل بات۔ تو اگر آپ کا جائز پیسہ ہے، آپ کا جائز ڈالرز ہیں، تو اس کو نکال لیجئے، اس کا تو میٹیگیشن اسٹریٹجی تو یہی ہے۔ تو لوگوں کو اصل خبر دینی چاہیے، اس طرح نہیں کہ بس الٹی سیدھی۔ میں جو صحافت میں دیکھ رہا ہوں نا، روزانہ لوگ پروگرام کرتے ہیں الٹے سیدھے خبریں، ادھر سے ادھر، ادھر سے ادھر، بس اپنا بس وہ لائکس مل جائیں اور جناب والی پیسے مل جائیں اور کھڑے ہو جائیں، بھلی جھوٹی خبریں ہوں کوئی۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ دیکھیے تینوں جماعتوں کو، پی ٹی آئی کو دیکھیے، یہ جنرل میں بتا رہا ہوں آپ کو، مسلم لیگ کو دیکھیے اور زرداری کو دیکھیے۔ پی ٹی آئی ایک، میں معافی چاہتا ہوں کہتے ہوئے، ایک گری ہوئی جماعت جسے کہتے ہیں نا، لوفروں والی جماعت، بالکل وہ لوفر، ان کی لیڈر کا بھی حال دیکھ لیں، اس نے سب کے نام رکھے ہوئے تھے، کسی کو لوٹا کہتا تھا، کسی کو وہ
कुछ कहता था, पेट्रोल डीज़ल कहता था, किसी को कुछ, उसको बेचारे को बिलावल ज़रदारी को भी उसकी लैंग्वेज पे उन्होंने कह दिया कि ये इसको उर्दू भी नहीं आती, खुसरा बना दिया उसको, पता नहीं क्या-क्या बनाया। वो शेख रशीद साहब, उम्र देखो, कब्र में पाँव वो लटकाए बैठे हैं और उस बच्चे को कह रहे हैं उल्टी-सीधी कि मेरा वो है, अस्तगफुरुल्लाह, मैं ज़बान इस्तेमाल नहीं करना चाहता, अपनी ज़बान इस्तेमाल नहीं करना चाहता, लेकिन तमीज़ नहीं होती कि इंसान को, तुम्हारी उम्र गुज़र चुकी है, तुम कम से कम कुछ तो अच्छा काम करके जाओ, ताकि कम से कम मैं तो तुम्हारे लिए ख्वाहिशमंद हूँ कि तुम भी जन्नत में जाओ। लेकिन ये है कि तुम्हारी हरकतें इस किस्म की हैं। अब दूसरे नंबर पे नवाज़ शरीफ के लाख बुरे सही, मैं ये मान रहा हूँ, सारा पूरा माशरा ख़राब है ना, तो लेकिन ये है कि कभी ऐसे छिछोरी हरकत मैंने नहीं देखी उनके अंदर। तीसरी पीपल्स पार्टी को मैं छोड़, खाना-पीना एक अलग चीज़ है, लेकिन मैं अब नून लीग से भी और पीपल्स पार्टी से हम्बली रिक्वेस्ट करूँगा कि सर आपने बहुत कमा लिया। देखिए, पैसे तो कोई नहीं लेके जाता ना आसमान पे। अब आप भी मेरी उम्र के ही हैं, सब हम सारे उम्र के एक बराबर ही हैं, तकरीबन 1 साल 2 साल ऊपर-नीचे होंगे। तो जाना तो हमने भी वही, सबने जाना है। तो डॉलर या करेंसी या ज़ेवरात, कोई बता दे मुझे, कोई 1 पैसा भी लेके गया हो। तो अब मेरा कहने का मकसद है, आपका दिल तो भर गया होगा ना। अब अगर थोड़ा-सा क्वालिटी पे तवज्जो दे दें, यकीन मानिए आप नेल्सन मंडेला बन सकते हैं। आपके अंदर इतनी सलाहियत है, आप इसको मज़ाक नहीं समझें। दोनों को मैं कहता हूँ, नवाज़ शरीफ को भी और इसको भी। बाकी आपकी मर्ज़ी है। इमरान खान से तो हरा नहीं हो सकते, वो तो मुश्किल है अब। क्योंकि उनके तो ना तो उनको फैसले करने आते हैं, ना उनका अंदर आईक्यू भी नहीं है उनका, और उनको कोई भी पता नहीं, बस ऐसे ही औबाश टाइप का आदमी है। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है। उम्मीद है कि आज का प्रोग्राम आपको ज़रूर पसंद आएगा। लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब भी कीजिएगा और मुझे ज़रूर कमेंट्स दीजिएगा ताकि मैं आपको इम्प्रूव करूँ इस प्रोग्राम को। थैंक